उसके موتكم لعلكم تذكرون وذللنا عليكم الغمام وماما وماما وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم बैठे रहो निकालो खो ओ अभी जी बर्थडे नहीं काम करना खो खो तो बैठे हो भैया तुम्हारा भाई बैठा जब से बातें कर लो सवारी इसमें فكلوا منها حيث شئتم किताब कैसे भी नमाज किताब तुम्हारी जब से जब मालूम है किताब क्या है तुम्हारी इसमें बना दिया है आएगा हाँ तो उधर बैठो लाइन में जाओ यहाँ देखने आ रहा है मैं देख लिया था उसको देखने आया था काम हो गया निकालो फटाफट जिसके निकालो खो निकालो खो निकालो देखो बैठने से निकलेगा ताकत लगा ताकत जोर दम दुरूद قولا وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بذرية تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون منا لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بشر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون حسن बैठा है सोच रहा है आदि बस तुम्हें कुछ करते रहो तुमसे क्या बोला मैंने और तुम झगड़ा कर रहे हो कमल करके बैठा है निकल बैठा है दाबलो से और तुम बस उधर उधर بسم الله الرحمن الرحيم وإذا نادينا زيد من الصلاة آمنا بالله وما أنزل عليه القارعتين وما أدراك ما القارعة وإنه بالذي كالفراش المبثوث فتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما निकालो भाई ऐसे दूर हो وأما من خفت
حتى قل سوف تعلمون ثم قل سوف تعلمون والله تعلم अब्दुल्ला देखते रहो, बैठे रहो। उनको जब से बोला किताब ले, तब ले लिए। हाँ, तुम सुनो। वो क्या खर्राटा मार रहा है भाई, लगता है सो रहा है। और निकालो, आवाज नहीं निकलो।